नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 266 से लफ्ज़ी तर्जुमा। यवद्दु हमजा जो है इस्तिफ़हामिया है, सवालिया अंदाज है। क्या यवद्दु चाहता है। वाव दाल, दाल इसका रूट वर्ड है। अहदुकुम तुम में से कोई एक, क्या पसंद करता है तुम में से कोई एक, अन ये के तकूनु हो लहू उसके लिए जन्नतुन एक बाग, जीम नून नून छुपी हुई चीज को कहते हैं, ऐसा बाग जिसमें कसरत से दरख्त हों और वो जमीन को छुपा दे। मिन नखील खजूरों का, व अनाबिन और अंगूरों का, तजरी बहती हो, मिन से तहतिहा उसके नीचे, अल अनहार नहरें, लहू उसके लिए, फीहा इसमें, मिन कुल्ली समराती हर तरह के फल हो, व अस्वाबहू और पहुंचे उसको, किबल बुढ़ापा, व लहू और उसके लिए, ज़ुर्रियतुन औलाद हो, दुआफ़ा कमजोर, फ़अस्वाबहा फिर पहुंचे उसको, इक़सारुन एक बगोला, आइन सौद रा इसका रूट वर्ड है। इक़सार तूफानी हवा जो चक्कर खाते खाते ऊपर चली जाए। एक बगोला, फीही इसमें, नारुन आग, फ़हतरक़त तो जल जाए। कज़ालिका इसी तरह, युबय्यिनु बयान करता है, अल्लाहु अल्लाह, लकुम तुम्हारे लिए, अल आयाती निशानियां, लअल्लकुम ताकि तुम, ततफक्करून तुम गौर फिक्र करो। इसमें जो बताया गया कि वो शख्स जो बहुत नेकी के बड़े बड़े काम करता है, बड़ी मेहनत करता है, एक बाग लगाता है अपनी नेकियों का और बहुत सारे उसमें दरख्त होते हैं, लेकिन कोई एक ऐसी बात कर देता है, एक ऐसा गुस्से में आके कोई ऐसा लफ्ज़ मुंह से निकाल देता है कि उसकी वो की हुई जो नेकियों का उसका बाग होता है उसको वो जला देता है। तो ये इस आयत में इसी चीज का एक नक्शा बयान किया गया है कि नेकी करना और फिर उसको संभालना भी बहुत जरूरी होता है। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, ईमान का तकाजा है, हुक्म क्या है मुझे और आपको, अनफिकू मुनफाक़ात खर्च करो, मिन तय्यिबाति पाकीज़ा चीजों में से, माँ जो कसब तुम कमाओ या कमाया तुमने, व मिम्मा और उसमें से जो अख़रजना निकाला हमने, लकुम तुम्हारे लिए, मिनल अर्दी जमीन से। ये यहाँ पे उशर का भी हुक्म है, जो जमीनी पैदावार पे ज़कात अदा की जाती है उसको उशर बोला जाता है। वला और ना, एक तो हुक्म ये है कि पाकीज़ा चीज़ों में से खर्च करो और ज़मीनी पैदावार में से उसका हिस्सा निकालो, उशर निकालो। और अब यहाँ पर मना किया जा रहा है, वला और ना, तयम्ममू तुम इरादा करो, अल खबीसा नापाक का, मिन्हु उसमें से, तुनफिकूना तुम खर्च करते हो, वलस्तुम हालांकि नहीं हो तुम,
بِآخِذِیہ لینے والے اس کو۔ تو کس چیز سے منع کیا جا رہا ہے کہ وہ چیز دوسروں کو نہ دو کہ جو تم اپنے لیے پسند نہیں کرتے ہو، الا مگر۔ آپ دیکھیں گے کہ قرآن پاک میں یہ لفظ بہت جگہ آئے گا، تقریباً 665 دفعہ یہ لفظ آتا ہے، الا مگر، سوائے۔ اس کے یہ 2 معنی ہوتے ہیں۔ اگر آپ اس کو یاد کر لیں گے تو 665 الفاظ یا 665 جگہ جب یہ ورڈ آئے گا تو اس کا ترجمہ آپ کو آتا ہوگا۔ ان یہ کہ تغمدو کہ تم چشم پوشی کر جاؤ، غین میم ڈاٹ اگنور کرنا، دیکھتے ہوئے بھی نہ دیکھنا، فیہ اس کے بارے میں، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، غنی بے نیاز ہے، حمید اپنی ذات میں تعریف والا ہے۔ الشیطان شیطان، یعدکم وعدہ کرتا ہے تم سے، الفقر محتاجی کا، فقر کا، وَيَأْمُرُكُمْ اور وہ حکم دیتا ہے تم کو، بالفحشاء بے حیائی کا، فحاشین کھلی بے حیائی، بدکاری کھلی برائی جس کو شریعت اور عقل بھی برا کہیں۔ واللہ اور اللہ، یعدکم وعدہ کرتا ہے تم سے، مغفرتاً بخشش کا، منہ اس سے یعنی اپنی بخشش کا، وفضلاً اور فضل کا، واللہ اور اللہ، واسع وسعت والا ہے، علیم جاننے والا ہے۔ یؤتی وہ دیتا ہے، وہ عطا کرتا ہے، حکمت کو، کاف میم، کسی کام کو اس کے تمام اوصاف کے ساتھ مکمل کرنا، یہ حکمت ہے۔ من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، حکمت وہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے، ومن اور جو کوئی یؤتا دیا گیا، حکمت فقط تو تحقیق، اوتیا وہ دیا گیا، خیرن کثیرا خیر کثیر بہت ساری بھلائی، وما اور نہیں، یذکر نصیحت پکڑتے، الا مگر، اولو الالباب عقل والے۔ وما اور جو، انفقتم خرچ کرو تم، من نفقتن کوئی بھی خرچ کرنے کی چیز، خواہ چھوٹی ہو یا بڑی، او یا نظر تم نظر مانو تم، نظر کہتے ہیں کسی غیر واجب چیز کو اپنے اوپر واجب کر لینا۔ اللہ تعالیٰ نے وہ واجب نہ کیا لیکن خود سے خود اپنے اوپر ایک چیز کو واجب کر لینا کہ میں نے یہ کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں او نظر تم یا نظر مانو تم، من نظر کوئی بھی نظر، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالیٰ، یعلم جانتا ہے اس کو، وما اور نہیں، للظالمین ظالموں کے لیے، من انصار کوئی مددگار۔ آج کی آیات میں آپ دیکھیں کہ صدقے کا بہت ذکر ہے، اور لاسٹ لیسن میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ صدقے کے جو ہے وہ فوائد جو ہے وہ بتائے گئے، اور یہاں پر بھی ہے کہ صدقہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہمیشہ دینے والوں میں شمار کریں، اس کے راستے میں دینے والے ہم بن جائیں، آمین۔